डॉक्टर ताहरुल कादरी साहब ने बरेलवियत छोड़ दी है। ना सिर्फ बरेलवियत छोड़ दी है बल्कि उन्होंने कहा कि ये जो छोटे छोटे मसलक बन चुके हैं ये अहले सुन्नत के लिए नुकसानदेह हैं, जिनमें बरेलवियत और देवबंदियत दोनों शामिल हैं। लिहाजा अवामुन्नास को चाहिए कि वो इन छोटे छोटे मसलकों में पढ़ने की बजाय खुद को अहले सुन्नत कहा करें, क्योंकि अहले सुन्नत सवाद आज़म है और वही हक पर है। लिहाजा जो फ़िरक़ों में पढ़ेगा वो जन्नत में नहीं जाएगा। उनकी बाकी गुफ्तगू क्या थी वो तमाम तफसीलात हम उन्हीं की ज़ुबानी आपके सामने पेश करते हैं। अगर अकीदा सही रखना है, अहले सुन्नत वल जमात के अकीदे पर रहना है, सवाद आज़म के अकीदे पर रहना है, और अपने अकीदे का ताल्लुक़ व तसलसल हुज़ूर ख्वाजा अजमेर से रखना है, हुज़ूर सरकार गौसुल आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी से रखना है, हज़रत शाह नक्शबंद से रखना है, हज़रत मुजद्दिद अल-फ़िसानी से, हज़रत शेख सुरवर्द से, हज़रत इमाम अबुल हसन शाज़ली से, शेख अहमद सैयद अल-रिफ़ाई से, औलिया से रखना है, और अकाबिर आइम्मा उलमाए आलाम से रखना है। आला हज़रत मौलाना शाह अहमद रज़ा खां बरेलवी रहमहुल्लाह तआला से रखना है, हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी से रखना है, हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी से रखना है, हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी से रखना है, हज़रत मुजद्दिद अल-फ़िसानी से रखना है, इमाम सियूती से रखना है, इमाम कुस्तुलानी से रखना है, इमाम अस्क़लानी से रखना है, हज़रत इमाम यूसुफ बिन इस्माइल नबहानी से रखना है जो आलम अरब के आला हज़रत थे एक ही ज़माने में। कि फिर काज़ी इयाज़ से ताल्लुक़ रखना है, इमाम गज़ाली से ताल्लुक़ रखना है, इमाम राज़ी से ताल्लुक़ रखना है। अला हज़ल क़ियास जितने अइम्मा मुफस्सिरीन, इमाम खाज़िन हैं, इमाम बग़वी हैं, इमाम आलूसी हैं, साहिब रूहुल बयान, जितने हर दौर के मुहद्दिस, मुफस्सिर, फ़क़ीह, मुज्तहिद उलमा और अइम्मा अहले सुन्नत के, उनसे ताल्लुक़ रखना है। तो फिर हमें उन्हीं के इल्मी नक्शे कदम पे चलना होगा। जिन चीज़ों पर अक़ीदा अहले सुन्नत की तरकीज़ है और हमेशा तरकीज़ रही है, हमेशा तरकीज़ रही है, याद रख लें, ये नाम अहलुस सुन्नत है। 1400 साल से बड़े बड़े अकाबिर हुए, मगर अहलुस सुन्नत का नाम बदल कर किसी बड़ी से बड़ी शख्सियत के साथ मसलक के नाम को नहीं जोड़ा गया। आप मेरी बात को समझें, मसलक के नाम को नहीं जोड़ा गया। हुजूर ख्वाजा अजमेर भी थे, मगर इस मसलक को मसलक अजमेरिया नहीं कहते, अहले सुन्नत ही कहते। ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया भी थे, कुतुबुद्दीन बुख्तियार काकी भी थे, दाता गंजबख्श अली हुजवेरी भी थे, मगर अकीदा अहले सुन्नत ही रहा, मसलक हुजवेरिया नहीं बना, मसलक निज़ामिया नहीं बना, मसलक नबहानिया नहीं बना इमाम नबहानी से, मसलक सुयूतिया नहीं बना इमाम जलालुद्दीन सुयूती से। आप मेरी बात को समझ, मसलक अस्कलानिया नहीं बना, मसलक कुस्तुलानिया नहीं बना, इमाम ऐनी से मसलक ऐनिया नहीं बना, काज़ी इयाज़ से मसलक इयाज़िया नहीं बना। उम्मत में बड़े बड़े अकाबिर आइम्मा आए, मुहद्दिसीन आए, मुफस्सिरीन आए, तारीख भरी पड़ी है रोशन सितारों से, मगर अहले सुन्नत का एक वतीरा रहा, बड़ी से बड़ी किसी शख्सियत के नाम पर मसलक को मुअन्वन नहीं किया। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, मा अना अलैहि व असहाबी, मसलक अकीदा वो जिस पर मैं और मेरे सहाबा, मैं से मुराद हुजूर की सुन्नत और सहाबा से मुराद जमात सहाबा। ये नाम आका अलैहिस्सलाम ने रख दिया था, अहलुस सुन्नत वल जमाअह। अब क़यामत तक इस मसलक का नाम बदलना हुजूर के रखे हुए नाम से इन्हिराफ करने के मुतरादिफ है, आका अलैहिस्सलाम से इन्हिराफ करने के मुतरादिफ। अगर आप ये करना शुरू कर दें, निस्बत असातिज़ा जो चाहें आपके हों, मेरे भी हैं, शुयूख जो चाहें, जिस सिलसिले से चाहें मुंसलिक हों, जिस मदरसा में चाहें पढ़ें, मैं उसूल समझा रहा हूं आपको इंडिया में, जिस किसी आलिम और बुजुर्ग से चाहें अकीदत रखें, ये सब कुछ जायज़ है, मगर मसलक का उन्वान किसी भी शख्सियत, उस्ताद और शेख और पीर उसके नाम पर मुअन्वन नहीं हो सकता। जो करेगा वो सवाद आज़म को छोटा सा फिरका बनाने की साजिश करेगा, वह अहले सुन्नत के साथ दुश्मनी करेगा और अहले सुन्नत को उम्मत मुस्लिमा के 72 फिरकों में शामिल करना चाहेगा, 72 फिरकों में शामिल करेगा, जो अहले सुन्नत के उन्वान की बजाय कोई और उन्वान लगाना चाहेगा। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, यहूद में 71 फिरके हुए, नसारा में 72 फिरके हुए, हदीस पाक, मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे। जितने फिरके होंगे जहन्नुम में जाएंगे, और जो जन्नती होगा वो मिल्लत होगी। सहाबा कराम ने पूछा, या रसूलल्लाह वो कौन है? फरमाया, अल जमाअह, वो फिरका नहीं होगा, वो जमात होगी। अस्सवादुल आज़म, वो मेरी उम्मत की अक्सरियत होगी, वो फिरका नहीं होगा। इसलिए मैं उम्र भर फिरका परस्ती के खात्मे की बात करता हूं, इसलिए कि फिरके जहन्नुम में ले जाते हैं, जमात अहले सुन्नत हो या सवाद आज़म, ये जन्नत में ले जाता है। मेरे असातिज़ा में आला हज़रत मौलाना शाह अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह ताला अलैह भी हैं, एक वास्ते से। मेरे असातिज़ा में हज़रत मौलाना अब्दुल हई बहरुल उलूम, मौलाना अब्दुल हई फरंगी महली भी हैं, हज़रत मौलाना अब्दुल बाकी मुहद्दिस लखनवी के तरीक़ से।
تو میں اگر اساتذہ کے نام سے ہم مسلک رکھنے شروع کر دیں تو پھر میں لکھنوی بھی کہلاؤں، کوئی دہلوی کہلائے۔ مولانا ارشاد حسین رامپوری بھی ہمارے سلسلے اساتذہ میں آتے ہیں، پھر کوئی ہم رامپوری بھی کہلانے لگ جائیں، کوئی حیدرآبادی کہلانے لگ جائے، کوئی بیروتی کہلانے لگ جائے۔ میرے اساتذہ میں امام نبہانی بیروت کے تھے، لبنان کے، تو پھر وہ فرقہ مسلک لبنانیہ بن جائے۔ ہمارے اساتذہ میں امام محمد بن جعفر القطانی ہیں، جو امام نبہانی اور اعلیٰ حضرت کے بھی شیخ ہیں، اعلیٰ حضرت کے شیخ ہیں۔ آپ میری بات سمجھے؟ تو پھر ہم مسلک کو مسلک کی تانیہ کہہ دیں۔ شیخ محمد المکی القطانی، شیخ محمد الفاتح القطانی ہیں، فاس کے اکابر ہیں، شنقیط کے اکابر ہیں، مکہ اور مدینہ کے اکابر ہیں، محدثین ہیں جگہ جگہ کے۔ تو اگر ہم اپنے مشائخ اور بزرگوں کے نام پر مسلک کو ان کی طرف منسوب کرنے لگ جائیں تو یہاں 1000 مسلک کھڑے ہو جائیں گے اور اہل سنت دفن ہو جائے گا۔ لہذا اہل سنت کی پہچان کے لیے میری پہلی نصیحت یہ ہے، ہند والو، کہ مسلک کی کوئی نسبت کسی شخصیت کی طرف نہ کریں، نہ کسی مدرسہ کی طرف کریں، نہ کسی پیر کی طرف کریں، نہ کسی خانوادے کی طرف کریں، نہ کسی شہر کی طرف کریں۔ مسلک کی نسبت صرف مصطفیٰ کی طرف اور جماعت صحابہ کی طرف رہے گی۔ جب آپ اپنے مسلک کو شخصیتوں کی طرف یا مدرسوں کی طرف یا اپنے پیروں اور سلسلوں کی طرف اور شہروں کی طرف منسوب کرنے لگ جائیں گے تو آپ کا سواد اعظم ٹکڑوں میں بٹ جائے گا اور آپ فرقے بن جائیں گے، اور فرقے حضور نے فرمایا 72 کے 72 فرقے جہنم میں جائیں گے۔ جنت میں فرقہ کوئی نہیں جائے گا، جنت میں تو سواد اعظم جائے گا اگر جماعت رہے گی، امت کی اکثریت رہے گی۔ پھر پاکستان اور ہندوستان والوں، یہ سمجھو کہ جو گورکھ دھندے آپ کے ہیں، جو مسائل آپ کے ہیں، جن باتوں پر آپ فتوے لیے پھرتے ہیں، انہیں ہندوستان سے باہر تو ان باتوں کو جانتا ہی کوئی نہیں۔ وہ اہل سنت جو ملک کے شام میں رہتے ہیں ان پر کیا کہیں گے؟ وہ جو مصر میں کل اہل سنت ہیں ان پر کیا فتویٰ لگائیں گے؟ وہ سنی ہیں یا نہیں؟ وہ فلاں کے بارے میں کیا کہتے ہیں، فلاں کے بارے، وہ فلاں بلا کو جانتے ہی نہیں۔ اردن و فلسطین میں اہل سنت ہے، کیا کہیں گے؟ عراق میں اہل سنت ہے، ان پر کیا کہیں گے؟ ان کو تو پتہ ہی نہیں، یہ ہمارے ہند کے معاملات ہیں۔ تو ہندوستان کو مسلک اہل سنت کے اوپر نہ چڑھاؤ، مسلک کو ساری دنیا کے اوپر رہنے دو۔ میری بات سمجھیں آپ؟ مسلک کو ہند، سندھ اور پاکستان اور بنگلہ دیش کے اوپر نہ کرو، نہ علاقے کو نہ بڑھاؤ، چونکہ مسلک تو مغرب میں بھی اہل سنت، سوڈان میں بھی اہل سنت، لیبیا میں بھی اہل سنت، لیبیا کے بعد الجزائر میں بھی اہل سنت، ٹیونس میں بھی اہل سنت، عراق اور فلسطین اور اردن میں بھی اہل سنت، ملائیشیا انڈونیشیا میں بھی اہل سنت۔ ارے اہل سنت کا عقیدہ آقا کا میلاد ماننے والوں کا عقیدہ، حضور کی غلامی محبت کا دم بھرنے والوں کا عقیدہ تو دنیا کی 50 مسلمان ریاستوں میں ہے، بلکہ 56 میں سے کم از کم 52 اسلامی ریاستوں میں ہے۔ وہ تو ہمارے انڈیا کے معاملات سے واقف ہی نہیں، انہیں تو یہاں کی بولی نہیں آتی، یہاں کے مسائل سے واقف نہیں۔ اگر آپ مسلک کے فیصلوں کے لیے یہاں کے گورکھ دھندے اور فتوے اور پمفلٹ اور تماشا شروع کر دیں گے تو ساری امت کہاں جائے گی؟ لہٰذا مسلک کی ایسی تعبیر کرو جو پوری امت مسلمہ کو قبول ہو اور ساری امت میں اہل سنت ایک ہی دھارے میں نظر آئیں، تاکہ اہل سنت سمندر نظر آئے، چھوٹے چھوٹے ندی نالے نہ بن جائیں، اہل سنت سمندر نظر آئے۔ اس کا ایک ہی طریقہ ہے۔ اب آپ پوچھیں گے علاج کہ ہم کیا کریں، اس کے لیے کیا طریقہ ہے؟ میں نے تشخیص کر دی، بڑی بڑی ہستیاں ہر دور میں ہوئیں، مگر کسی زمانے کے مسلمانوں نے اپنے دور کے بڑے سے بڑے امام اور مجدد اور بڑی سے بڑی ہستی کے نام کے ساتھ مسلک کو بولیے نہیں جوڑا۔ اگر ہم جوڑیں گے تو ہم بدعت کے مرتکب ہوں گے، انحراف کے مرتکب ہوں گے۔ اس کا مطلب صرف ہمیں اپنی دکانداریاں چمکانے سے دلچسپی ہے، مصطفیٰ کے دین سے کوئی دلچسپی نہیں۔ ہمیں اپنے دھندے اور کاروبار سے تعجب ہے، اپنا پیسہ ٹکا جیب میں ڈالنے سے، اپنی دکان چمکانے سے غرض ہے، نہ مسلک سے دلچسپی ہے، نہ مصطفیٰ کے دین سے دلچسپی ہے۔